बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मेरा मौजू तो ये नहीं है, लेकिन एक फ़िक्रा जो है वो मैं हमेशा सोचता हूँ, और मेरा ख्याल है कि इस पे मुझे बहुत दफ़ा इस पे गुफ्तगू करनी चाहिए। और वो फ़िक्र है शाहिद खाकान अब्बासी साहब की शख्सियत। मैं भला नवाज शरीफ साहब का ये एहसान बिल्कुल नहीं भुला सकता हूँ कि उन्होंने जो दो लीडर्स मुतारफ कराए हैं, एक शाहिद खाकान अब्बासी और दूसरा मरीम नवाज साहबा। ये हकीकत है कि बहरहाल जो काबिलियत है, जो कैपेसिटी है, जो उनमें इस्तात है, जो इस्तेदाद है, वो तो फितरी है, अल्लाह की दी हुई है, जो मरीम नवाज साहबा में है या शाहिद खाकान साहब अब्बासी में। कई लोग अंडर यूटिलाइज होते हैं, या कई लोग जो है वो बिल्कुल जो अल्लाह ने उनको सलाहियतें दी होती हैं उसके मुताबिक वो जिंदगी नहीं गुजार पाते। नवाज शरीफ साहब ने शाहिद खान अब्बासी साहब पे एतमाद करके जो उन्होंने उनको वजीर आजम बनाया है, उसके बाद वो पीछे मुड़ के नहीं देखा। आज वो एक कौमी सियासत का एक दरख्शंदा, एक नागा रोजगार, दुर शहवार बहुत बड़े लीडर हैं। यकीन जानो कि बहुत सारे लोग जो हैं मुखालफीन जो हैं, बहुत सारे लोग जो हैं वो जो न्यूट्रल हैं, वो शाहिद खाकान अब्बासी साहब के ऊपर बहुत सारी बातों पे मुतरफ हैं। तो बहरहाल ये क्रेडिट नवाज शरीफ साहब को जाता है कि उन्होंने उनको वज़ीर आज़म बनाया, जबकि सारी उस वक्त भी यही ख्याल था कि शहबाज शरीफ साहब को वज़ीर आज़म बना के पंजाब से मरकज़ मूव किया जाएगा। बहरहाल अब वो एक बहुत मुस्तनद किस्म का एक जो है वो शख्सियत है, और मुस्लिम लीग नून के पास अब जिसको कहना चाहिए कि क़यादत के लिए उनके पास एक और बड़ा इजाफा है, उनके पास चॉइसेस जो है बढ़ गई हैं। पाकिस्तान जो है उसके जो मसाइल हैं, ये जो कुछ है, मैं इस्लामाबाद में हूँ और थोड़ी देर के लिए आया था, भाई इतना वक्त मिला कि छोटा काम किया और ये वीलॉग कराना पड़ा। एक अंग्रेजी का मुहावरा है कि लास्ट स्ट्रॉ दैट ब्रोक द कैमल्स बैक। उर्दू में कहते हैं कि ऊंट की कमर पर आखिरी तिनका, यानी कि वो एक छोटा सा तिनका जो है उसने ऊंट की कमर को नहीं तोड़ना था। ऊंट की कमर को तो बहुत सारे एक सीरीज होती है जो अनप्लेजेंट, अनडिजायरेबल, नागुफ्ता बेकिस्म के जो वाकयात होते हैं, एक के बाद दूसरा जन्म लेता है। तो एक आखिर में बहुत मामूली वाकया होता है कि जो ऊंट ने जो इतने सारा बोझ उठाया होता है, उस पे एक भूसे का एक तिनका एक रखते हैं तो उसकी कमर टूट जाती है। वो तिनका असल वजह नहीं होती, वजह तो होती है कि जो बेशुमार किस्म का वजन उस पर लादा हुआ होता है। मेरे मुंह में खाक, अब पाकिस्तान की कमर पे वो आखिरी तिनका कौन सा साबित होने वाला है, क्योंकि जो भी होगा वो लास्ट स्ट्रॉ होगा। आपसे पीछे चले जाएं, आखिरी जो पेशकश थी वो मरी के अंदर आप देखते हैं कि बगैर किसी वजह के, बगैर कोई समझ नहीं आती कि मरी का वाकया क्यों हुआ है, कोई किसी किस्म की ना तो कोई इतना बड़ा तूफान आया कि जैसे पूरी दुनिया में हलचल मचा दी हो, पूरी दुनिया ने बताया कि पाकिस्तान मरी के अंदर इतना बड़ा तूफान आ रहा है, और 2-3-4 किलोमीटर के अंदर ये वाकया हुआ है। तूफान तो पूरी जगह पे आया होगा, लेकिन ये वाकया 2-3-4 किलोमीटर के अंदर जो गाड़ियां फंसी हैं। और जिसको कहना चाहिए कि कोई समझ यकीन आनो कि क्या हो रहा है इस कौम के पीछे। उसे पहले देखें कि खाद जो देखें, खाद के ऊपर सारी प्लानिंग थी, बल्कि खाद के एक्सपोर्ट की तैयारी हो रही थी कि खाद हमारे पास जरूरत से ज्यादा है। आज किसान बिलक रहा है
کیونکہ یہی موسم ہے اور کھاد ہے نہیں، اور گندم جو ہے وہ کس حال میں ہوگی اور اس کے بعد کیا ہوگا اللہ جانتا ہے۔ ایک عجیب سار اٹھا رہا ہے۔ اس سے پہلے ابھی الیکشن کمیشن کی ایک چارج شیٹ آئی تھی، پھر چارج شیٹ بھی کیا، اس سے پہلے براڈ شیٹ آئی تھی، پینڈورا پیپرز آئے تھے، ساٹھ نثار کی ویڈیوز آئی تھی۔ یہ ساری جو چیزیں تھیں یہ بنیادی طور پہ اس کے اور اثرات کو چھوڑیں، یہ ریاست کا جو سیاسی نظام ہے، جو اس کا استحکام ہے، یہ اس کے اندر وہ چھوٹے سے ہوتے ہیں کہ چھوٹی چھوٹی اس میں سے سوراخ ہوتے رہتے ہیں اور کسی وقت وہ دھڑام سے گر جاتے ہیں۔ یہ ساری وہ چیزیں تھیں جو کہ تابڑ توڑ حملے ہو رہے تھے۔ الیکشن کمیشن کے نے جو چارج شیٹ لگائی ہے، کوئی غیرت والی حکومت ہوتی ہے وہ چھوڑ جاتی ہے۔ غیرت والی چیز تو اگر کوئی بھی ہوتی ہے، وہ نیب کے چیئرمین کی جب ویڈیو آئی تھی تو وہ چھوڑ جاتا۔ پھر نیب کے چیئرمین پہ رانا تنویر صاحب کا آپ کا یہ بیان کہ ہم اس کے خلاف جو نہیں آیا پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے اندر، جو کہ اس کو پیش ہونا تھا، تو سپریم جوڈیشل کونسل کے اندر وہ ریفرنس دائر کر رہے ہیں نیب کے اوپر، اور یہ نیب کا چیئرمین اتنا بلو آئیڈ ہے کہ یہ عمران خان کی اس میں جان ہے، اسی طرح جس طرح جنرل فیض محیط کے اندر جان تھی، پورا نظام تتر بتر ہو گیا، فوج ناراض ہو گئی، قیادت ناراض ہو گئی، عمران خان صاحب فیض حمید کے بارے میں ٹس مس نہ ہوئے۔ اسی طرح بزدار ہے، یہ سارے چیزیں دو چار چھوٹی چھوٹی کمزوری ہیں۔ بہرحال اب یہ بات پاکستان میں سنجیدگی سے لوگ ڈسکس کر رہے ہیں کہ چاہے وہ ہماری عسکری قیادت ہے، چاہے عمران خان صاحب ہے، آیا یہ جان بوجھ کے پاکستان کے ساتھ یہ وارداتیں کر رہے ہیں، یا یہ ایسے پھنس چکے ہیں اپنی غلط کاریوں کی وجہ سے، غلط اپنی فیصلوں کی وجہ سے، کہ یہ جو ہے یہ نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے۔ لیکن اصل مسئلہ تو ہے کہ پاکستان پہ کیا بیت رہی ہے۔ یہ جو واقعات ہیں اس سے قوم کو کتنا غیر محفوظ کرتی ہے۔ مری کے واقعات ہو یا ایون باقی جو چیز ہو، نظم و نسق ہو، ایک لگتا ہے کہ بالکل ہوا میں معلق ہے۔ میں چونکہ اسلام آباد میں ہوں تو میرا خیال ہے کہ میں اس حوالے سے بجائے رونا دھونا کے اور یہ کہوں کہ جی وہ لاسٹ جو آخری دن کا وہ کون سا ہوگا جس سے اونٹ کی کمر کو توڑنا ہے، لاسٹ را جو کہ اونٹ کی کمر کو توڑنے والا ہے، وہ کون سا ہے، تو وہ میرا خیال ہے کہ وہ بھی تقریباً باہر آ گئی ہے۔ حکومت کے جتنے اس وقت وزراء ہیں، اہم لوگ ہیں، میری لاہور میں بھی ان سے ملاقات ہوئی تھی 2-3 دن پہلے، بہت تفصیل سے تسلسل سے ہو رہی ہے، اسلام آباد میں بھی ہوئی ہے۔ ایک ایسا جواری جو جوئے کے اندر بالآخر اپنے کپڑے بھی ہار جاتا ہے، اپنے جوتے بھی ہار جاتا ہے، تو جو اس کی ایک کیفیت ہوتی ہے، اس کی جو شکل ہوتی ہے، جو باڈی لینگویج ہوتی ہے، یہ حکومت کی باڈی لینگویج ہے۔ اب اس صورتحال میں جبکہ حکومت کے یہ حالات ہیں کہ وہ بالکل اس وقت حواس باختہ ہے، اور جتنی وہ تگ و دو کر رہی ہے وہ یہ کر رہی ہے کہ کسی طریقے سے ان کو اگلے نظام کے اندر ان کے وجود جو ہے کچھ اتنا ہو کہ کچھ محسوس کیا جا سکے۔ یہ نہ ہو کہ اگلا نظام ان کے وجود کا حصہ ہو، بلکہ اس نظام کے اندر ان کا وجود اتنا ضرور موجود ہو۔ یہ حکومت کی کیفیت ہے، اس کے اوپر کر رہے ہیں۔ دوسری طرف ہماری جو عسکری قیادت ہے، اس کو جو سب سے زیادہ ضرورت ہے وہ یہ ہے کہ کسی طریقے سے منی بل اور اسٹیٹ بینک جو ہے اس کی جو IMF کی شرائط کے مطابق جو قواعد بنانے ہیں، جو ضوابط بنانے ہیں، جو ترامیم کرنی ہے، وہ پیش کی جائے اور منظور کرائی جائے، تاکہ IMF کی جو ہمیں مدد ہے وہ پہنچ جائے جنوری میں، اور فروری کے اندر پھر وہ اگلا فیصلہ کرے کہ ملک کیسے چلے گا۔ اب میں اس میں بتاؤں جی کہ کیا کچھ ہونے کو ہے۔ عمران خان کے جو قریبی حلقے ہیں وہ تو اور وہ تھوڑے سے رہ گئے، چند ایک، وہاں تو یہ سنجیدگی سے غور ہو رہا ہے کہ عمران خان صاحب جو ہے کسی طریقے سے جو عسکری قیادت ہے اس میں تبدیلی کر کے اور اسمبلیوں کو ڈیزالو کر دیں اور نیا الیکشن کال کر لیں۔ یہ کوئی عام بات نہیں ہے، اور یہ کوئی بہت ہی سنجیدگی سے اس پہ غور ہو رہا ہے۔ اتنا تو عمران خان صاحب نے اپنے سارے ساتھیوں کو کہہ دیا ہے کہ آپ
मई जून में इलेक्शन की तैयारी करें। इसका मतलब है कि अगर इमरान खान साहब असेंबली डिसॉल्व करते हैं तो आईनी तौर पर उनको 45 दिन के अंदर इलेक्शन करवाने हैं। तो मार्च में अगर असेंबली डिसॉल्व करें तो अप्रैल और मई, और अगर वो फरवरी में भी कर सकते हैं असेंबली डिसॉल्व, मार्च में कर सकते हैं। जो एजेंसीज हैं उनकी रिपोर्ट के मुताबिक या उनके अपने तखमीने के मुताबिक या उनकी क्या सराइयां जो हैं जो ज्यादा क्रीनल क्यास है वो उनके मुताबिक तो मार्च में इमरान खान साहब शायद कोई इंतहाई कदम ले। उससे पहले हमारी एजेंसीज जो है और जो हमारी अस्करी क़यादत है या हमारी स्टैब्लिशमेंट है उन्होंने भी कुछ एक लाहमल तैयार किया है। नवाज शरीफ साहब इस बात पे तो मुतफिक हैं कि अगर इमरान खान साहब के खिलाफ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आती है तो अपना हिस्सा उसमें डाल देंगे। अगर इमरान खान साहब के पास वोट ऑफ नो के खिलाफ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आती है और वो अपना हिस्सा डालते हैं तो इमरान खान साहब फिर असेंबली डिसॉल्व नहीं कर सकेंगे। चुनाचे और असेंबली के अंदर फिर उनको कॉन्फिडेंस का वोट लेना पड़ेगा, या वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस वाले उनके खिलाफ वोट देंगे और मेजॉरिटी ने दे दिया तो वजीर आजम नहीं रहेंगे और फिर स्पीकर जो है वो नए तहरीक इंसाफ को या दूसरी पार्टी को वजीर आजम का कहेंगे। मुस्लिम नून जो कहते हैं किसी निजाम का हिस्सा नहीं बनना चाहती, जबकि जरदारी साहब जो हैं वो कई दफा उनसे एस्टेब्लिशमेंट जो है धोखा तो नहीं कहना चाहिए लेकिन अपना वादे पूरे नहीं कर सकती, उनको शिकायत भी की है। पहला उनका वादा यह था कि 2018 में जरदारी साहब को इमरान खान साहब की हुकूमत कैसा बनाया जाएगा। उससे पहले एक वादा था कि सेनेट की चेयरमैनशिप दी जाएगी। उससे पहले साथ ही वादा था कि साउथ जो पंजाब है उसकी पार्टी अलहदा बनेगी और वो पीओस पार्टी के साथ चलेगी और तहरीक इंसाफ के साथ मिलकर हुकूमत बनाएगी। ये सारी जगहों पे इमरान खान साहब ने आगे बढ़ के एस्टेब्लिशमेंट के अज़ाइम को खाक में मिलाया और अपनी मर्जी की, जरदारी साहब के बगैर हुकूमत बनाई। फिर गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन में पक्का वादा हुआ है कि जरदारी साहब को या कुली तौर पर या जुज़ी तौर पर हुकूमत कैसा बनाया जाएगा। वहां भी इमरान खान साहब ने दरमियान में फैज हमीद साहब जो कि उस वक्त तक उनके साथ यकजान दो कालिब हो चुके थे तो वो उन्होंने वो नाकाम बनाया। फिर आज़ाद कश्मीर के अंदर फिर पीओस पार्टी को ये लारा लपा दिया गया। वहां पे फिर उसके बाद इमरान खान साहब ने फिर फैज हमीद साहब को दरमियान में डाला या उनको इस्तेमाल किया और पीओस पार्टी को बैक कर दिया। अब इसमें जाहिर है कि अस्करी क़यादत के इतनी जो थी वो भी अपने आप को पीट्रेट फील कर रही थी कि उनको वो काम नहीं कर सके, और इस दफा उन्होंने यही सोच, उनके ज़हन में ये भी है कि शायद अपने अंदर क्योंकि यकसुई नहीं थी एजेंसीज के अंदर, और कुछ लोग जो थे इमरान खान साहब के साथ एक पुराना निज़ाम लेके चल रहे थे जैसे जनरल फैज हमीद साहब, तो उस वजह से वहां पे उस तरह उस इंजाम पे नहीं पहुंचा। अब जरदारी साहब को फिर एक जो है उन्होंने अपने आप को ऑफर किया हुआ है कि मुझे वजीर आजम बनाया जाए, और इसके लिए वो नवाज शरीफ साहब फजल रहमान साहब की मिन्नत कर रहे हैं, नवाज शरीफ साहब को मनवा रहे हैं कि मुझे वक्ती तौर पे हो सकता है नवाज शरीफ साहब उस पर कुछ एग्री भी कर जाएंगे, कुछ गारंटी जरदारी साहब से उनको चाहिए। अब जरदारी साहब की गारंटी यह है कि इफ्तिखार चौधरी साहब के वक्त में भी कुरान भी सामने था और रियाज मलिक साहब बहरिया वाले भी सामने थे, और वो सारी चीजें ना हुई। जरदारी साहब ने कुरान को भी और रियाज मलिक साहब की गारंटीज को भी सबको एक तरफ रखा और इफ्तिखार चौधरी साहब को बहाल ना किया। चुनाचे नवाज शरीफ साहब किसी तौर पर भी जरदारी साहब एतबार करने पर तैयार नहीं है, और उनकी ख्वाहिश यह है कि जैसे ही ये इमरान खान साहब की हुकूमत गिराई जाए तो नया इलेक्शन कॉल किया जाए। एस्टेब्लिशमेंट ने इसके दरमियान में एक और फार्मूला निकाला है, क्योंकि अगले चीफ जस्टिस के ऊपर उनका भरोसा और एतमाद बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा। कभी भी माजी में शायद ही किसी चीफ जस्टिस पे इतना एतमाद और भरोसा रहा हो जो अब आने वाले नए चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब के ऊपर उनका एस्टेब्लिशमेंट का एतमाद और भरोसा है। चुनाचे दो राय नहीं है कि अगर निगरान हुकूमत बन गई जो कि सुप्रीम कोर्ट भी बना सकता है और एस्टेब्लिशमेंट की मर्जी की बनेगी, तो निगरान हुकूमत जो है वो 9 महीने भी चल सकती है। सुप्रीम कोर्ट उसको इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के बहाने किसी और बहाने कोई भी चीज लेके सुप्रीम कोर्ट के पास बहुत बड़ी एक जो है और फिर बेंच भी उमर अता बंदयाल साहब ने 2 बंदों का या 3 बंदों का अपनी मर्जी का बना लेना है। पहले भी हमारे पास वहां पे
اعجاز الحسن صاحب جیسے ججز بیٹھے ہیں جو مانیٹرنگ جج بھی رہے ہیں اور جنہوں نے نواز شریف صاحب کو اقامہ کے اوپر سزا بھی دی ہوئی ہے، اور جو سارے اس طرح کے مشہور زمانہ فیصلوں میں وہ حصہ دار رہے ہیں. عمر اتیاب بندیال صاحب بھی ایسے فیصلوں میں حصہ دار رہے ہیں جس میں عمران خان صاحب کو صادق اور امین کا سرٹیفکیٹ بھی دیا گیا ہے. اور یہ ساری چیزیں تو کوئی بعید نہیں ہے کہ وہ اسی نگران حکومت کو 9 مہینے کے چلے، کیونکہ اہم یہ ہے کہ 29 نومبر کو عمران خان صاحب جو ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ کبھی نہیں چاہے گی کہ اس کا فیصلہ عمران خان صاحب کریں کہ انہوں نے باجوہ صاحب کو ایکسٹینشن دینی ہے یا نیا چیف بنانا ہے، اور نیا چیف بننے میں کس سے بنانا ہے. اگر نیا بھی بننا ہے اور باجوہ صاحب فرض سے خود ایکسٹینشن نہیں لیتے تو بھی نگران حکومت سے بنایا جائے گا. لیکن اس سے پہلے کہ وہ جو آخری ایونٹ ہے، جیسے اونٹ جو ہے وہ پاکستانی جی کمر توڑنی ہے، اس میں ایک بات میں کہتا جاؤں کہ اس میں پاکستان کا کیا حال ہوگا، کیونکہ بجٹ کیسے آئے گا، کون پیش کرے گا، آئی ایم ایف نے پھر اگلا سلوک کیا کرنا ہے. ابھی تو یہ ہے کہ جی آئی ایم ایف نے ہمیں فرض کیا $6 بلین کا ہمارا جو ٹرینچ اپروو کی آئی ایم ایف نے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارا ایک سلسلہ چل پڑے گا اور اتنا ہمیں بریدنگ سپیس مل جائے گی کہ ہم یہاں پہ سیاسی طور پہ دوبارہ سے ایک کھڑا پاکستان کو بنا سکتے ہیں. لیکن یہ اس کے ساتھ ہے کہ آئی ایم ایف وغیرہ یا امریکہ وغیرہ وہ شرارت نہیں کریں گے، جو کہ وہ کرتے رہیں گے پاکستان کو مزید انتشار میں دھکیلنے کے لیے، وہ بھی ایکٹیو رہیں گے. اب اس میں ایک اور جو اہم بات ہے جو میں پہلے کہہ چکا ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے اس کے عزائم جو ہیں وہ تو ابھی تک یہی زیادہ جو ہے جس کو کہنا چاہیے قابل عمل ہیں یا جو روح عمل ہونے کو ہیں کہ نگران حکومت بنے اور اس کو ایکسٹینشن دلائیں چیف سپریم کورٹ سے، اور 9 مہینے 10 مہینے الیکشن نہ ہو، یعنی کہ اگلے نومبر دسمبر جنوری تک. لیکن جیسے میں نے پہلے عرض کیا ہے کہ اگر عمران خان صاحب نے پلک چھپکتے ایکسٹینشن والا نوٹیفیکیشن واپس لے کے نیا چیف بنا کے اسمبلی کو ڈیزالو کر دیا تو پھر پاکستان کا وہ بحران جو ہے یا سولوشن جو نگران حکومت بنائے گی وہ بحران جو ہے، یا اسمبلی کے اندر سے چینج ہو کے ایک الیکٹڈ حکومت 6 مہینے کے لیے بنے گی زرداری صاحب کی زیر نگرانی، وہ بحران جو ہے، تینوں میں پاکستان کی سالمیت کی کوئی گارنٹی نہیں ہے. وما علینا الا البلاغ.